अस्सलाम वालेकुम एनोलिशियस फैमिली। आज हमने मेरी सांसों हो तुम बाय आयरा शाह का पार्ट 2 रीड आउट करना है, तो चलें स्टार्ट करते हैं। इतनी देर से एक ही पोजीशन में बैठे बैठे माहीन की कमर अकड़ चुकी थी। बेड की एक साइड पर वो सुकर कर लेट गई। न जाने अब आगे उसके साथ क्या होने वाला था। क्या उसने सही फैसला लिया था? ये सब सोचते हुए इसकी आंख लग गई थी और वो नींद की वादी में उतर गई। बादल रूम में आया तो उसने देखा कि वो मासूम सी लड़की डेरे सहमे हुए से अंदाज में बेड पर सिमट कर लेटी है। बादल आहिस्ता कदमों से चलता हुआ बेड की साइड आया और माहीन के बिल्कुल करीब बैठ गया। वो इतनी गहरी नींद में थी कि उसके आने की खबर तक न हो सकी। बादल गहरी नजरों से माहीन के चेहरे का एक एक नक्श अपने दिल में उतारता रहा। उसकी आंखों से बहते हुए आंसू खुश्क हो चुके थे। हुस्न सोगवार था। लाल दुपट्टा उसने नमाज के स्टाइल में अपने चेहरे के गिर्द लपेटा हुआ था। वो सीधी बादल के दिल में उतर रही थी। वो दुनिया की हसीन तरीन लड़की थी, या शायद बादल को लगती थी। जब भी वो किसी भी इंजाम की परवाह किए बगैर एक इंतहाई सख्त कदम उठा चुका था, अब कम से कम उसको ये इत्मीनान तो था कि वो उसके पास थी, उसके बिल्कुल करीब। उसकी निगाहों का असर था कि माहीन की नींद टूट गई। हल्का सा कसमसा कर आंखें खोली तो नजर अपने हद से ज्यादा करीब बैठे हुए बादल पर पड़ी। एक झटके से उठ बैठी। क्या कर रहे हैं आप? माही ने खौफजदा होकर पूछा। कुछ नहीं कर रहा था, परेशान मत हो, तुम इतनी बेखबर सो रही थी कि तुम्हें डिस्टर्ब करना मुनासिब नहीं समझा। बादल नरमी से बोला। आप कौन है और मेरे साथ क्यों किया ये सब? मैंने कहा क्या बिगाड़ा था आपका? माही ने इतना पूछ कर फिर से रो पड़ी। बादल तड़प उठा था। माहीन मेरी बात सुनो, मैं सब बताता हूँ। बादल ने उसका हाथ थामते हुए कहा तो माहीन के जिस्म में करंट सा दौड़ गया। हाथ मत लगाए मुझे, उसने झटके से अपना हाथ छुड़वा कर भराई हुई आवाज में चलाकर कहा। ओके रिलैक्स, नहीं लगाता हाथ बस। बादल ने उसको रिलैक्स करने की कोशिश की। माहीन मैं तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचाऊंगा, तुम बेफिक्र हो जाओ। इससे बड़ा अब क्या नुकसान होगा कि आपने मुझे अगवा करके जबरदस्ती निकाह कर लिया। माही ने सदमे से चूर होती आवाज में कहा। तो मैं क्या करता माहीन? तुम्हारी शादी हो रही थी किसी और के साथ। बादल ने गुस्से में कहा। तो होने देते, आप हैं कौन जो आपको इतनी फिक्र हो रही है मेरी? माहीन ने चलाकर कहा। क्यों होने देता? इतना पागल नहीं हूं मैं, मोहब्बत करता हूँ तुमसे, ऐसे किसी भी फजूल शख्स के साथ नहीं जाने देता तुम्हें। बादल को गुस्सा आने लगा था, जबकि माहीन उसके मुंह से अपने लिए मोहब्बत के लफ्ज सुनकर भुंचका कर रह गई। उसको समझ में नहीं आ रहा था कि बादल की इस बात का वो क्या जवाब दे। चंद लम्हे खामोशी की नजर हो गए। बादल ने ही इस खामोशी को तोड़ा था। चलो उठो, मुंह हाथ धो और खाना खाओ मेरे साथ। मुझे नहीं खाना, माहीन ने गुस्से में कहा। भला ये कैसी मोहब्बत थी कि किसी की बेजर सी जात को यूं मजाक का निशाना बना दिया जाए, जो फिर कभी किसी को मुंह दिखाने के काबिल भी ना छोड़े, किसी को यूं दुनिया भर की नजरों में तमाशा बना दिया जाए। क्या ऐसी होती है मोहब्बत? माहीन को इसकी बात का जरा भी यकीन ना आया। माहीन तुमने सुबह से कुछ भी नहीं खाया होगा, मुझे भी सब भूख लग रही है, उठो खाना खाओ बाहर आकर। बादल ने कहा। मैंने कहा ना मुझे कुछ नहीं खाना, मुझे अपने घर जाना है और बस। माहीन का गुस्सा हनूज कायम था। बादल ने चंद लम्हे उसको देखा, फिर कुछ भी कहे बगैर कमरे से बाहर निकल गया और माहीन दोनों घुटनों के गिर्द बाजू लपेट कर बैठ गई और सोचों का सिलसिला एक बार फिर शुरू हो चुका था। बादल ने किचन में आकर माइक्रोवेव में खाना गर्म किया और प्लेट में निकाल कर कमरे में आ गया, जहाँ माहीन गहरी सोच में गुम थी। उसको हाथ से देखकर माहीन सीधी होकर बैठी। बादल ने उसके सामने बैठकर खाना दरमियान में रखा। शुरू करो, बादल ने कहा। मैंने कहा था मुझे नहीं खाना, माहीन ने कहते हुए चेहरा दूसरी तरफ फेर लिया। अब तुम खुद खाओगी या मैं अपने हाथ से खिलाऊं? बादल का इतना कहना था कि माहीन को आंखों से फिर से आंसू जारी हो गए। बादल अपना दिल महसूस कर कर रह गया। फिर आखिर बादल ने नवाला तोड़ा और माहीन के मुंह की तरफ ले गया। खाओ शाबाश। माहीन हिचकियों से रोती रही। माहीन बस करो यार, क्यों रो रही हो इतना? अब तुम खाना नहीं खाओगे तो ये सारा खाना उठाकर मैं दीवार पे मार दूंगा। बादल की हिम्मत जवाब दे की थी उसने। अब माहीन के आंसू नहीं देखे जा रहे थे। जब भी गुस्से में चीखा था, माहीन सहम कर खामोश हो गई थी, लेकिन आंसू अभी भी रवां थे। बादल फिर नवाला उसके मुंह की तरफ ले गया तो उसने खामोशी से खा लिया। बादल के चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट आई, जिसे उसने फौरन ही छुपा लिया। उसने खुद भी पेट भर कर खाया और माहीन को भी जबरदस्ती खिलाया। खाना खाने के दौरान माहीन को एहसास हुआ कि वो शदीद भूखी थी और सुबह से वाकई उसने कुछ नहीं खाया था। 10-11 बजे के करीब वो सिर्फ एक टोस्ट और चाय पीकर यूनिवर्सिटी के लिए निकली थी। बादल बर्तन किचन में रख कर वापस रूम में आ गया था। उसकी नज़र माहीन के सुर्ख रूसे जोड़े पर गई, जिसमें वो इंतहा खूबसूरत लग रही थी। बादल के दिल में बेइख्तियार ख्वाहिश ने सर उठाया। आखिर वो अब शरई और कानूनी एतबार से उसकी बीवी, उसकी मलकियत थी। वो उस पर उसके वजूद पर हक रखता था और थी भी उसके इतने नज़दीक। सच कहते हैं निकाहनामे पर दस्तखत करते ही सोचने के अंदाज बदल जाते हैं, दिलों की दुनिया आबाद हो जाती है। और बादल तो पहले ही से माहीन के इश्क में गिरफ्तार था। मुझे घर जाना है। माहीन ने बादल को अपनी तरफ महवियत से देखता पाकर मुतवज्जो किया। वो बादल की निगाहों से घबरा सी गई थी। जाना जरूरी है क्या? बादल ने जज्बात से चूर लहजे में कहा। माहीन का सर इस बात में हिल गया तो वो गहरी सांस भर कर रह गया। ठीक है, कपड़े चेंज कर लो, थोड़ी देर में चलेंगे। बादल के लिए फिलहाल यही बेहतर था कि अभी वो माहीन को उसके घर छोड़ दे, क्योंकि वो मम्मा पापा से ज्यादा बहाने नहीं बना सकता था और माहीन को भी अकेले यहाँ नहीं छोड़ के जा सकता था। माहीन फौरन कपड़े चेंज करने चली गई। जैसे ही वो अपने कपड़े पहनकर बाहर निकली, बादल ने उसको बैठने का इशारा किया। वो बेड की साइड पर टिक कर बैठ गई। तुम्हें पता है ना तुम मेरी बीवी हो? बादल ने बात की शुरुआत की। माहीन सर हिलाकर रह गई। भला ये भी कोई बात बोलने वाली थी? उसकी पूरी जिंदगी दांव पर लग चुकी थी, जैसे सब कुछ खत्म हो गया हो। याद रखना, अभी छोड़ रहा हूँ, लेकिन वो जल्द तुम्हें रुखसत करवा के अपने घर ले आऊंगा।
वैसे भी अब मुझसे ज़्यादा दिन सब्र नहीं हो सकेगा। बाज़िल ने दिलचस्पी सी निगाह उसके दिलकश सरापे पे डालते हुए कहा। माहिन को गुस्सा तो बहुत आया, लेकिन ज़ब्त कर गई। और ये बात भी दिमाग में बिठा लो कि घर जाने के बाद कोई उल्टी सीधी हरकत करने की कोशिश मत करना, वरना जिस तरह अभी उठा कर लाया हूँ दोबारा भी उठा कर ला सकता हूँ, और फिर नहीं छोड़ कर आऊँगा। आफ्टर ऑल मेरी बीवी हो, हक रखता हूँ तुम पर। माहिन खामोशी से सर झुकाकर उसकी सारी हदायतें सुनती चली गई, जैसे इस पर कोई फ़र्क ही ना पड़ा हो। अभी तो उसको बस घर जाने की जल्दी थी। बाज़िल ने कुछ देर उसको देखा, फिर दोबारा गोया हुआ। तुम्हारा मोबाइल तुम्हारी गाड़ी में पड़ा था, मैंने अपना नंबर सेव कर दिया है। जब भी कॉल करूं तो बात ज़रूर करना, वरना तुम्हारे घर आकर तुमसे मुलाकात कर लूँगा। बाज़िल ने धमकी आवर लहजे में कहा। चलो अब। वो बोलता हुआ खड़ा हुआ और माहिन किसी रिपोर्ट की मानद उसके पीछे चल पड़ी। माहिन ने उसमें आफियत जानी थी कि अभी खामोश रहे, कहीं ऐसा ना हो कि शख्स का दिमाग घूम जाए और वो कोई उल्टी सीधी हरकत कर बैठे। बाज़िल ने माहिन को उसके घर के आगे छोड़ दिया। माहिन की गाड़ी वो पहले ही सारिम के हाथ उसके घर पर पहुंचा चुका था। सारिम ने गाड़ी माहिन के गेट के आगे नहायत राजदारी से खड़ी की थी। अब बाज़िल अपनी गाड़ी में माहिन को उसके घर छोड़ने आया था, और जैसे ही माहिन ने मेन गेट के अंदर कदम रखा, वो अपनी गाड़ी जन से भगा कर ले गया, और गाड़ी भी इस तरह साइड पर लगाई थी कि चौकीदार की नज़रों में ना आ सके। माहिन ने जैसे ही अपने घर में कदम रखा तो महसूस हुआ जैसे ना मालूम कितनी सदियां दरमियान में आ गई हूँ। सामने लाउंज में मम्मा बैठी रो रही थी और रामीन बराबर में बैठी उनको चुप करवा रही थी। सबसे पहले नसीमा की नज़र इस पर पड़ी, जो तो खुशी से चिल्ला उठी, अरे रामीन बीबी वापस आ गई। उसकी बात सुनकर मामा ने शौक के आलम में सर उठाया और माहिन भागती हुई अपनी मम्मा से लिपट के तरफ तरफ कर रो पड़ी। माहिन मेरी बच्ची, मेरी जान, क्या हुआ है, कहाँ थी तुम? मामा ने बेसब्री से पूछा, लेकिन माहिन अपनी माँ के सीने में छुप कर हिचकियों से रो रही थी। माहिन चुप हो जाओ, तुम्हारी तबीयत खराब हो जाएगी। इस तरह रोने से मामा और माहिन को रोता देखकर रामीन भी अपने आंसू जब्त करने में लगी थी, वरना इन दोनों को कौन चुप करवाता। वो माहिन से ज़्यादा हौसलामंद थी। मजहर यज़दानी साहब को कल परसों तक पाकिस्तान आ जाना था। शादी के कुछ ज़रूरी इंतजामात उनके ज़िम्मे थे, बाकी तो सारा काम साइमा बेगम ने मुलाजमों से करवा लिया था। रुपये पैसों की कमी ना थी। साइमा बेगम ने कलमंदी का सबूत देते हुए अभी तक मजहर यज़दानी साहब को कॉल नहीं की थी, क्योंकि वो ब्लड प्रेशर के मरीज़ थे। ज़रा सी भी टेंशन उनके लिए मसला बन सकती थी। अब जब माहिन घर आ गई थी तो उन्होंने सोचा था कि अपने शौहर के पाकिस्तान आने के बाद वो सारा मामला उनके गोश गुजार कर देंगी। साइमा बेगम के सर पर माहिन ने उनको रो रो कर पूरी कहानी सुना दी थी, जिसे सुनकर उनको शदीद झटका लगा था। रामीन का भी सदमे की कैफियत से बुरा हाल था। साइमा बेगम सोच रही थी कि अब सारा को किस तरह शादी के लिए इनकार करें। खानदान वालों को क्या बोलेंगी कि शादी क्यों खत्म हो गई। अब तो सब जगह कार्ड्स भी बन चुके थे। इस हफ्ते से रिश्तेदारों ने आना शुरू कर देना था। वो कैसे अकेले सब संभालेंगी। दूसरी तरफ माहिन पर अलग क़यामत गुजर चुकी थी। इन्हीं सोचों ने उनको परेशान करके रख दिया था। माहिन रात में सोने के लिए लेटी तो नींद आंखों से कोसों दूर थी। पता नहीं जब बाबा को पता चलेगा तो वो क्या करेंगे। बाबा कल दोपहर के फ्लाइट से वापस आ रहे हैं। मम्मा किस तरह बताएंगे उनको। मैं क्या करूंगी अब, ऐसा मेरे साथ ही क्यों हुआ। इस वाक़े को 2 दिन गुजर चुके थे। माहिन फिर से अपने ऊपर गुजरे वाक़े को याद करके रोने लगी। इतने में उसका मोबाइल वाइब्रेट हुआ। उसने उठाकर देखा तो स्क्रीन पर बाज़िल कॉलिंग लिखा हुआ आ रहा था। ये उस दिन की बात पहली दफ़ा हुआ था कि वो इसको कॉल कर रहा था, वो भी रात के 1 बजे। उसका दिल चाहा कि कॉल काट दे, लेकिन फिर उसकी धमकी याद आई। उसने अपने आंसू पोंछ कर कॉल ओके की। क्यों फ़ोन किया है, माहिन ने आहिस्ता से बोला। उसने कुछ फासले पर रामीन गहरी नींद सो रही थी। दूसरी तरफ उसकी आवाज़ सुनकर बाज़िल चौंक गया। माहिन तुम रो रही थी? मेरी फ़िक्र मत करें, आप बताएं क्यों फ़ोन किया मुझे। माहिन दबे दबे लहजे में गुस्से से बोली। पहले तुम बताओ, तुम रो क्यों रही हो? बाज़िल ने इसरार किया। आप क्या समझते हैं, आपने मुझे जितनी अजियत दी है इसके बाद मैं खुशियाँ मनाऊंगी? माहिन की आंखों से आंसू जारी हो गए। मुझे माफ़ कर दो माहिन, मैं मजबूर था, इसके अलावा कोई चारा नहीं था मेरे पास। बाज़िल ने थके हुए लहजे में कहा। मजबूरी? ये कहीं कि आप अपनी दिल की तस्कीन की खातिर आपने किसी की ज़िंदगी बर्बाद कर दी। माहिन घुटे घुटे लहजे में बोली। माहिन तुम्हारा दिमाग तो ठीक है, ये क्या कह रही हो तुम? मैं मोहब्बत करता हूँ तुमसे। बाज़िल तरफ उठा था। माहिन ने उसके सच्चे मोहब्बत के जज्बे को गलत रंग दे दिया था। ऐसी होती है मोहब्बत? माहिन ने इस्तज़ाइया लहजे में कहा। वो दबे पाँव कमरे से बाहर निकलकर सीढ़ियों पर बैठ गई ताकि रामीन की नींद डिस्टर्ब ना हो। ऐसी ही होती है माहिन, अगर ये मोहब्बत ना होती तो मैं तुम्हें यूं इतनी आसानी से वापस ना जाने देता, बल्कि तुम्हारा और तुम्हारे वजूद का पूरा पूरा फ़ायदा उठाता मैं। बल्कि मेरी जगह कोई भी होता तो वो तुम्हें ऐसे नहीं छोड़ता, मगर मेरी तरबियत ऐसी नहीं हुई माहिन के लोगों की इज्जतों के साथ खेलता फिरूं। बाखुदा अगर मुझे तुमसे मोहब्बत ना हुई होती या तुम्हारे कज़न के साथ शादी ना हो रही होती तो मैं कभी इतना बड़ा कदम नहीं उठाता। मैं मानता हूँ मेरी गलती नाकाबिले माफ़ी है, लेकिन तुम में मुझ पर भरोसा तो करके देखो। बाज़िल थके हारे लहजे में कहता चला गया और माहिन दमसादा सुनती चली गई, और आंसू उसकी आंखों से रवां होते रहे। उसने कोई जवाब नहीं दिया और बोलती भी क्या, कुछ कहने को बचा ही नहीं था। मजहर यज़दानी आज दोपहर के फ्लाइट से पाकिस्तान वापस आ चुके थे। साइमा बेगम ने मुश्किल पूरे साने उनके गोश गुजार कर दिया था, क्योंकि जो हुआ सो हुआ। अब जल्द अज जल्द आने वाले वक्त के बारे में सोचना था। शादी के मेहमान आजकल में आने वाले थे। ये सब सुनकर मजहर यज़दानी का बीपी शूट कर गया, मगर बर वक्त तिब्बी इमदाद मिलने से उनकी तबीयत संभल चुकी थी। उनको झटका सा लगा था कि उनकी बेटी पर क़यामत टूट पड़ी और वो कुवैत में बैठे अपना बिजनेस संभालते रहे। काश वो कुछ दिन पहले वापस आ जाते तो हो सकता था कि वो इस सब से बच जाती। उन्होंने सैफी पापा की भी खूब खबर ली थी कि उन्होंने एक लम्हे के लिए भी माहिन को अकेला क्यों छोड़ा। अब आगे का सोचें कि क्या करना है। सारा को इसकी बात की भी तक नहीं पड़ी है, उसको कैसे बताऊंगी मैं? साइमा बेगम इंतहाई परेशानी के आलम में बोली।
اس نامراد لڑکے کے بارے میں کچھ پتہ بھی تو نہیں ہے ہمیں، ورنہ خلا کا کیس دائر کروا لیتے۔ مظہر صاحب نے کہا کیسی باتیں کر رہے ہیں آپ؟ اس نے قانونی اور شرعی طور پر نکاح کیا ہے، ماہین سے کوئی منگنی کی رسم نہیں کی جو ہم اتنی آسانی سے ختم کروا لیں۔ طلاق کے بعد عدت بھی پوری کرنی ہوتی ہے اور شادی بس تھوڑے دن میں ہی ہے۔ اب سارا کو حقیقت بتانے کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے ہمارے پاس، اور جو پورے خاندان میں بدنامی ہوگی وہ الگ ہے۔ کہیں منہ دکھانے کے قابل نہیں چھوڑا اس شخص نے ہمیں۔ سائمہ بیگم دل کا غبار نکالتی رہیں۔ مظہر یزدانی اور سائمہ بیگم سارا کے گھر گئے اور ان کو مفتی نے ساری کارروائی بتائی اور نہایت شرمندگی سے کوئی قصور نہ ہونے کے باوجود ان سے معافی مانگی۔ سارا سائمہ بیگم کی سگی بہن تھی، اس لیے اصل بات خاندان والوں سے چھپائی جا سکتی تھی اور ان سے فی الحال کوئی نہ کوئی بہانہ بھی بنایا جا سکتا تھا۔ سارا نے سائمہ بیگم کا درد سمجھتے ہوئے ان کو تسلی دی، البتہ حمزہ اس لڑکی کی وجہ سے غصے میں بھپرا ہوا پاگل ہو رہا تھا، تو سارا نے بہت مشکلوں سے اس کو سمجھایا تھا کہ اب کوئی فائدہ نہیں ہے، جو ہونا تھا وہ ہو گیا۔ ہر کام میں اللہ کے کوئی نہ کوئی مسئلہ ضرور پوشیدہ ہوتی ہے جس کو ہم اپنی کم عقلی سے سمجھ نہیں پاتے۔ ماہین میری بچی، کیا حالت بنا لی ہے تم نے اپنی؟ سائمہ بیگم ماہین کے کمرے میں آ کر بیڈ پہ اس کے پاس ہی بیٹھ گئی، جو بیڈ پر لیٹ کر چھت کو گھورتی ہوئی نہ جانے کن سوچوں میں گم تھی۔ کچھ نہیں ماما، میں ٹھیک ہوں، آپ پریشان مت ہوں۔ ماہین نے تکیے پر سے سر اٹھا کر ماما کی گود میں رکھ دیا۔ سائمہ بیگم پیار سے اس کے بالوں پر ہاتھ پھیرنے لگی۔ کہاں ٹھیک ہو؟ تم نے اپنی حالت دیکھی ہے؟ 1 ہفتہ ہو گیا ہے تمہیں یوں کمرے میں بند پڑے ہوئے، نہ ہنستی ہو، نہ بولتی ہو، نہ کہیں سیر و تفریح کو باہر نکلتی ہو۔ سائمہ بیگم نے اس سے گھرکا۔ ہاں ماما، میں پھر سے باہر سیر و تفریح کے لیے جاؤں تاکہ میرے ساتھ جو ہونا رہ گیا تھا وہ بھی ہو جائے۔ ماہین نے خود اپنا مذاق اڑاتے ہوئے کہا۔ یہ بات سائمہ بیگم کے دل کو لگی تھی، مگر بظاہر حشاش ہوتے ہوئے بولی، کچھ نہیں ہونے لگا تھا تمہارے ساتھ۔ پتہ ہے رامین کتنی اپسیٹ ہے تمہاری وجہ سے، اس کو تمہارا دماغ کھانے کی اتنی عادت ہو گئی ہے، اب تم کچھ بولتی نہیں ہو تو وہ پریشان رہنے لگی ہے۔ تمہارے بابا بھی تمہارے مسئلے کو لے کر الگ فکر مند ہیں، وہ بھی تمہاری طرح بس اپنے کمرے کے ہو کر رہ گئے۔ سائمہ بیگم نے کہا، تو میں کیا کروں ماما، مجھ سے کچھ بھی نہیں ہوتا اب۔ ماہین کے آنسو نکل کر ماما کی گود میں جذب ہونے لگے۔ ماہین، اس لڑکے کا فون آتا ہے تمہارے پاس؟ سائمہ بیگم ایک دم سے یاد آنے پر پوچھنے لگی۔ صرف ایک دفعہ فون کیا تھا اس نے، پھر نہیں آیا۔ ماہین نے آنسو پوچھتے ہوئے کہا، اچھا تم ایسا کرو کہ اس کا نمبر دے دو، تمہارے پاپا خود اس سے صاف اور ٹوک بات کریں گے، آخر وہ چاہتا کیا ہے۔ ماما کچھ سوچتے ہوئے بولی، ٹھیک ہے ماما۔ ماہین کے دماغ میں بازل کی اس دن کی باتیں گونجنے لگی جو اس نے ماہین سے فون پر کہی تھی۔ ماما ایک بات پوچھوں؟ بازل نے موقع دیکھتے ہوئے بات شروع کی۔ ہاں بولو میری جان، آپ میری شادی کرنا چاہتی ہیں نا؟ بازل نے پوچھا۔ ہاں تو کیا تم شادی کرنے کے لیے راضی ہو گئے؟ آمنہ نے خوش ہوتے ہوئے پوچھا۔ بس یہی سمجھ لیں، لیکن ایک شرط ہے۔ بازل نے سنبھل کر کہا۔ ہاں بولو بیٹا، کیا شرط؟ میں جس لڑکی کا آپ کو بتاؤں گا آپ اس کے گھر میں رشتہ لے کر جائیں گی، بس، اور اس کے علاوہ کچھ نہیں۔ بازل احتیاط سے بات کر رہا تھا کیونکہ وہ اپنی کی گئی حرکت فی الحال ماما کے سامنے بیان کرنے کی ہمت نہیں رکھتا تھا۔ اوہو، تو مطلب اندر ہی اندر یہ کھچڑی پک رہی ہے اور ماں کو خبر ہی نہیں؟ ماما نے مصنوعی غصے سے بازل کو گھورتے ہوئے کہا۔ کھچڑی نہیں ماما، بس ایسے ہی اچھی لگتی ہے وہ۔ بازل نے کہا۔ مجھے بتاؤ کون ہے وہ لڑکی، کیسی ہے، کہاں رہتی ہے؟ آمنہ کو یقین تھا کہ ان کے بیٹے کی پسند کوئی معمولی نہیں ہو سکتی۔ بس آپ خود جا کر دیکھ لیجیے گا، میں آپ کو ان کا ایڈریس دے دوں گا، آپ اس کے گھر میں رشتہ لے کر جائیں گی اور ان سے جلدی شادی کرنے پر اصرار کریں گی۔ بازل کے اندر ایک دم سے بے چینی سرایت کر گئی تھی۔ ارے ارے، کیا ہو گیا؟ کس بات کی جلدی ہے؟ ابھی تمہیں رشتہ بھی نہیں لے کر گئی، لڑکی کو دیکھا تک نہیں اور تمہیں شادی کی پڑے گی؟ آمنہ حیران ہو رہی تھی کہ کہاں تو یہ شادی کے نام سے بھاگتا تھا اور اب جب مان بھی گیا ہے تو ہتھیلی پر سرسوں جما کر بیٹھ گیا ہے۔ جی ماما، بس ویسے ہی۔ بازل کان کھجاتا ہوا اٹھ کر ماما کے کمرے سے باہر چلا گیا اور آمنہ مسکرا کر رہ گئی۔ اپنے کمرے میں آ کر وہ بیڈ پر لیٹا اور سارم کو کال ملائی۔ ہاں بیٹا، کیسے یاد کر لیا ہم غریبوں کو؟ سارم ٹوٹتے ہی شکایتوں کی پٹاری کھول کے بیٹھ گیا۔ طنز بند کر اپنے اور میری بات سن۔ بازل نے کہا۔ ہاں بولو، سب خیریت ہے؟ سارم چونکا۔ ہاں خیریت ہی ہے، مجھے شادی کرنی ہے ماہین سے۔ بازل نے کوئی بہت ہی انوکھی بات بولی جس پر سارم اچھا خاصا تب کے رہ گیا۔ ماشاءاللہ، کیا کہہ رہے ہیں آپ کہ آپ کو شادی کرنی ہے؟ تو اس دن آپ نے کون سے چنے بیچے تھے ماہین کو اغوا کر کے؟ سارم نے طنز مارا۔ میرا مطلب ہے مجھے رخصتی کرنی ہے، اس دن تو صرف نکاح کیا تھا، بازل نے کہا۔ تو میں کیا کروں؟ بازل نے اپنے سر پیٹ لیا۔ دفع ہو جا، کیا کروں گے بچے، ایک تو آسان لفظوں میں تجھے کوئی بات سمجھ نہیں آتی، مجھے بتا میں کیا کروں؟ اب ماہین سے بات بھی نہیں کی اتنے دن سے، اب آگے سب کچھ کیسے ہینڈل کروں، کچھ سمجھ نہیں آ رہا مجھے، بازل نے پریشانی سے کہا۔ تم نے آنٹی کو نہیں بتایا اب تک؟ سارم نے سیریس ہو کر پوچھا۔ نہیں، ہمت ہی نہیں ہوئی، بس یہ کہہ دیا کہ آپ کو ایک لڑکی کے گھر میں رشتہ لے کر جانا ہے، بازل نے کہا۔ پھر کیا کہا انہوں نے؟ ان کو کیا کہنا ہے، وہ تو تیار بیٹھی ہیں میری شادی کرنے کے لیے۔ فرض کرو اگر وہ رشتہ لے کر چلی بھی جاتی ہیں تو ماہین کے ماں باپ کو کبھی بھی ہاں نہیں کریں گے کیونکہ ماہین کا نکاح ہو چکا ہے اور یہ ان کو پتہ بھی نہیں ہے کہ کس کے ساتھ ہوا ہے۔ پھر کیا کرو گے تم؟ سارم نے اس کو حالات سے آگاہ کیا۔ وہی تو پوچھنے کے لیے فون کیا ہے تم کو۔ میرا خیال ہے کہ تم ماہین کو اعتماد میں لے کر سمجھاؤ کہ وہ اپنے ماں باپ کو منا کر ان کو اس رشتے کے لیے راضی کریں۔ سارم نے مشورہ دیا۔ پاگل ہو گیا، وہ تو خود میرے خلاف ہے، وہ کیوں منائے گی اپنے اماں ابا کو؟ بازل نے بھڑکتے ہوئے کہا۔ تو پھر کیا کرو گے تم؟ تمہارے اماں ابا جان سے مار دیں گے تمہیں اگر تم ان کو حقیقت پتہ چلے گی تو تم کیا سمجھ رہے ہو ماہین کے اماں ابا مجھے شرافت سے داماد بنانے کے لیے تیار ہو جائیں گے، چھوڑیں گے تو وہ بھی نہیں؟ بازل نے اتنا بڑا قدم اٹھا لیا تھا لیکن اب سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ کیا کرے۔ جبھی تو کہہ رہا ہوں کہ تم ماہین سے بات کرو پہلے، وہ کسی طرح سمجھا دے گی ان کو، ان کی بیٹی کا نکاح ہو چکا ہے، کوئی معمولی بات نہیں ہے، وہ اتنی آسانی سے ختم نہیں کر سکتے۔
سلیم ایک طرح سے ٹھیک ہی کہہ رہا تھا، ماہین سے بات کرنے میں کیا حرج ہے؟ ٹھیک ہے میں دیکھتا ہوں۔ باسل نے گہری سانس بھر کر فون بند کر دیا، تھوڑی دیر یوں ہی چٹ لیٹا رہا، پھر ماہین کو کال ملائی۔ ماہین نے تھوڑی دیر میں کال ریسیو کر لی۔ ہیلو، ماہین کی معصومیت بھری آواز سنائی دی تو دل کو تھوڑا سکون پہنچا۔ کیسی ہو ماہین؟ باسل نے پوچھا۔ میں جیسی بھی ہوں، آپ کو کیا مسئلہ ہے؟ ماہین نے غصے میں کہا۔ مسئلہ کیوں نہیں ہوگا، بیوی ہو تم، اتنا تو حق رکھتا ہی ہوں۔ باسل نے جواب دیا۔ فون کیوں کیا ہے؟ ماہین نے بازاریہ سے پوچھا۔ ملنا ہے تم سے کل، باسل نے کہا، لیکن مجھے نہیں ملنا آپ سے۔ ماہین تم نہیں مانو گے تو میں تمہارے گھر آ جاؤں گا، ابھی اسی وقت، باسل نے دھمکی میں اس لہجے میں کہا۔ مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے، ماہین نے کہہ کر کال کاٹ دی۔ رات کے 12:30 بج رہے تھے، رامین برابر میں لیٹی ہے، بے فکر سو رہی تھی۔ ماہین نے اس کو رشک بھری نظروں سے دیکھا، ایک وہی تھی جس کی نیندیں اڑ کر رہ گئی تھی، نہ دن کو سکون نہ رات کو۔ ماہین آنکھیں بند کر کے لیٹی باسل کے بارے میں سوچ رہی تھی کہ نہ جانے اس نے اب کیوں بلایا ہے ملنے کے لیے، اب بھی کچھ کرنے کو رہ گیا تھا کیا؟ یہی سوچ رہی تھی کہ کمرے کے دروازے پر آہستہ سے دستک ہوئی۔ ماہین اٹھ کر دروازے تک گئی کہ شاید مما کو کوئی بات کرنی ہو۔ جیسے دروازہ کھولا، سامنے موجود شخص کو دیکھ کر اس کے پیروں تلے زمین سے رک گئی۔ اس نے زور سے چلانا چاہا، لیکن اسی پل اس شخص نے ماہین کے منہ پر ہاتھ رکھ کر اس کو باہر کی طرف گھسیٹا اور اس کے پیچھے دروازہ آہستہ سے بند کر دیا۔ وہ پھٹی آنکھوں سے اس شخص کا چہرہ دیکھتی رہی۔ وہ ایک ہاتھ اس کے منہ پر جمائے دوسرے ہاتھ سے اس کے کمر کے گرد حلقہ بناتا ہوا اوپر چھت کی سیڑھیوں کی جانب چل پڑا۔ اوپر پہنچ کر باسل نے ماہین کے منہ سے ہاتھ ہٹایا تو پھر اس کی سانسیں کچھ بحال ہوئیں۔ جلدی جلدی گہری سانسیں لیں اور شدید سکتے کے عالم میں باسل کا منہ تکنے لگی۔ کیسی ہو؟ باسل نے ہی بات شروع کی۔ آپ یہاں کیسے؟ ماہین کا گلا خشک ہو چکا تھا۔ میں نے کہا تو تھا کہ تم نہیں مانو گے تو میں تمہارے گھر آ جاؤں گا۔ ماہین نے شاید اس کی بات اگنور کر دی تھی، کیونکہ اس کو اندازہ نہیں تھا کہ وہ رات کی اس پہر چوروں کی طرح اس کے گھر میں بھی کود سکتا ہے۔ ماہین ساکت کھڑی تھی، جبکہ باسل جی بھر کے اس کے چہرے کو اپنی نگاہوں میں جذب کر رہا تھا۔ گلابی چہرہ، لرزتی ہوئی گہنیری پلکیں، لمبے بال جو اس وقت ڈھیلے ڈھالے جوڑے میں قید تھے اور چند لٹیں چہرے کے دونوں طرف بکھری ہوئی تھیں۔ لائٹ گرین کاٹن کی شلوار قمیض میں ملبوس، جس کا دوپٹہ ایک شانے پر جھول رہا تھا اور اس افراتفری میں دوپٹہ سر پر لینے کا ہوش بھی نہ رہا تھا، نازک سا مومی بدن قیامت ڈھا رہا تھا۔ اچانک ماہین کا دھیان اپنے حلیے پر گیا۔ اس نے جلدی سے دوپٹہ پھیلا کر سر پر لیا اور پھر شانوں کے گرد اچھی طرح لپیٹ لیا۔ باسل ماہین کی سرکت سے خاصا محظوظ ہوا تھا۔ شرارتی آنکھوں میں چمک سی آ گئی تھی۔ شرماؤ نہیں شوہر ہوں تمہارا؟ ماہین کی گھبراہٹ باسل کو لطف دے رہی تھی۔ اکتوبر کے مہینے کا اختتام چل رہا تھا، ہوا میں ہلکی ہلکی خنکی تھی۔ رات کے 1 بجے چھت کے اس اندھیرے میں باسل ماہین کے چہرے پر نظریں گاڑے کھڑا تھا کہ ماہین کی روئی جیسے گالوں پر چمک سی ابھری۔ غور کرنے پر اندازہ ہوا کہ وہ آنسو بہائے بے آواز رو رہی تھی۔ باسل کے دل کی تو دنیا درم بھرم ہوگی۔ ماہین کیا ہوا ہے؟ رو کیوں رہی ہو؟ مجھے بتاؤ، کسی بات پر پریشان ہو کیا؟ باسل نے ماہین کے دونوں شانوں پر ہاتھ رکھتے ہوئے فکر مندی سے پوچھا۔ ماہین نے ایک جھٹکے سے اس کے ہاتھ ہٹائے۔ ماہین، میری وجہ سے پریشان ہو تم؟ یار پلیز تم ٹینشن نہ لو، میں سب ٹھیک کر دوں گا، بہت جاتا ہوں تمہیں، تم یقین کرو مجھ پر۔ باسل اس کو چپ کروانے میں لگا تھا۔ میں کیا کروں گی اب؟ آپ نے کیوں کیا ایسا؟ مجھے کہیں منہ دکھانے کے قابل نہیں چھوڑا۔ ماہین کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو چکا تھا، وہ بلک بلک کر رو پڑی۔ باسل لب بھینچے اس کو روتا ہوا دیکھتا رہا، شاید زندگی کا اذیت بھرا لمحہ تھا، محبوب کی آنکھوں میں آنسو دیکھنا، اور محبوب بھی ایسا جس کو رونے کا بہانہ چاہیے ہو بس۔ مجھے معاف کر دو ماہین پلیز، باسل نے دونوں ہاتھوں کو جوڑ کر کہا۔ اس وقت شاید شدید کرب سے باسل کی آنکھیں بھی بھیگنے لگی تھیں۔ میں تمہیں چھوڑ نہیں سکتا تھا یار، بہت چاہنے لگا تھا تمہیں، تم سوچ بھی نہیں سکتی کتنی محبت کرتا ہوں تم سے، مجھے معاف کر دو ماہین، بہت خوش رکھوں گا تمہیں، یقین کرو میری بات کا۔ شدید ضبط کے عالم میں باسل کی آنکھیں سرخ ہونے لگی تھیں۔ ماہین حیرت سے 6.5 فٹ قد والے انسان کو اپنے سامنے گر کراتا ہوا دیکھ رہی تھی۔ وہ تو ویسے ہی اچھی، اتنی حساس ہے، دوسروں کی تکلیفوں پر آنسو بہانے والی، اور پھر باسل تو اس کا شوہر تھا۔ نکاح بھلے ہی جن حالات میں ہوا، لیکن اس کے چند بولوں میں بہت طاقت ہوتی ہے۔ چند لمحے لگتے ہیں کہ دو اجنبی انسان ایک دوسرے کی زندگی بن جاتے ہیں۔ آپ جائیں یہاں سے، رامین کی آنکھ کھلے گی تو مجھے کمرے میں نہ پا کر پریشان ہو جائے گی، ماہین نے اپنے آنسو پونچھ کر کہا۔ باسل نے اپنے اندر اطمینانیت کا احساس اترتے محسوس کیا۔ شاید ماہین کے دل میں اس کے لیے کچھ جگہ بن گئی تھی، اور باسل کو یقین تھا کہ یہ برف کی دیوار آہستہ آہستہ ہی صحیح لیکن پگھل ضرور جائے گی۔ باسل نے اپنے دونوں ہاتھ نیچے کر لیے اور ماہین کو دیکھتے ہوئے کہنے لگا، ماہین مجھے بات کرنی تھی تم سے۔ کیا بات؟ ماہین نے بھویں چکا کر پوچھا۔ میں شادی کرنا چاہتا ہوں، جتنی جلدی ممکن ہو۔ تمہارے پیرنٹس کا کیا ری ایکشن ہوگا اگر میں تمہارا رشتہ بھیجوں تو؟ باسل نے محتاط ہو کر پوچھا۔ ماہین نے باسل کی آنکھوں میں دیکھا۔ وہ آپ سے کھلا کا مطالبہ کریں گے، ماہین نے جواب دیا، جسے سن کر باسل کے صحیح معنوں میں ہوش اڑ کے تھے، دماغ چکرا کر رہ گیا۔ واٹ؟ ماہین یہ کیا کہہ رہی ہو تم؟ باسل نے شوق کے عالم میں پوچھا۔ تو آپ کیا سمجھ رہے ہو جو حرکت آپ نے کی ہے اس کے بدلے آپ کو پھولوں کے ہار پہنائے جائیں؟ ماہین نے طنزیہ کہا۔ ماہین میں تمہیں یوں چھوڑنے کے لیے تم سے نکاح نہیں کیا تھا، سمجھ آئی بات؟ باسل نے شدید غصے میں کہا۔ میری بیوی ہو تم، میرے نکاح میں ہو، مر کر بھی تمہیں خود سے الگ نہیں کروں گا، یاد رکھنا میری یہ بات۔ باسل نے انگلی اٹھا کر ماہین کو وارننگ دی۔ خلا والی بات نے باسل کا اچھا خاصا میٹر گھما کے رکھ دیا تھا۔ تو پھر کیا کریں گے آپ؟ ماہین نے پوچھا۔ اٹھا کر لے جاؤں گا تمہیں، بتا دینا اپنے اماں ابا کو، شرافت سے تمہیں میرے ساتھ رخصت کر دیں، ورنہ اس دفعہ تمہیں لے کر گیا تو واپس نہیں بھیجوں گا، باسل نے ماہین کو جتاتے ہوئے کہا۔ باتوں میں الجھ کر دونوں کو یہ احساس نہیں ہو رہا تھا کہ وہ لوگ رات کے اس پہری کی تاریکی میں یوں چھت پہ کھڑے ایک دوسرے سے محو گفتگو ہیں۔ باسل کی بات پر ماہین غیر ارادی طور پر اس کا چہرہ تکنے لگی۔
माहिन मेरी नजर उतार दो, अगर इतने खूबसूरत लग रहा हूँ तो। बाजिल ने मुस्कुराहट दबाते हुए कहा, और उसका इतना कहना था कि माहिन इतनी बुरी तरह शर्मिंदा हुई कि समझ नहीं आया क्या करे। नीचे लब दांतों से कुचलते हुए वो किचल सी होकर जमीन को घूरने लगी। उसके मासूम से अंदाज देखकर बाजिल का सारा गुस्सा जाग की तरह बैठ गया। उसका बस नहीं चल रहा था माहिन को अपने सीने से लगा ले। चलना में फिर यूं ही खामोशी की नजर हो गई। बाजिल के लिए मरहला आसान होता जा रहा था। वो माहिन को बना सकता था अपनी मोहब्बत की ताकत से। माहिन भी इतनी कोई उखड़ मिजाज और बदतमीज लड़की नहीं थी। वो तो बहुत भोली और मासूम थी, प्यार के चंद लफ्जों में बह जाने वाली। बाजिल ने इससे हाथ जोड़कर माफी भी मांग ली थी, शायद किसी तरह माहिन का दिल उसके लिए साफ हो जाए। आप जाएं, कोई आ जाएगा यहाँ। माहिन ने बाजिल की नजरों से घबरा कर कहा, अपने मम्मा पापा को भेजूंगा तुम्हारे घर रिश्ता लेकर। उनको मैंने अब तक कुछ नहीं बताया और फिलहाल बताने का इरादा भी नहीं है। तुम अपने घर में बता देना कि तुम्हें मेरे साथ ही रुखसत होना है, वरना मैं खुद तुम्हारे वाले साहब से मुलाकात कर लूंगा, ठीक है? बाजिल ने माहिन से पूछा, लेकिन वो यूं ही खामोश खड़ी रही। माहिन, तुम टेंशन मत लेना किसी बात की, मैं किसी भी हाल में तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। बस ये बात याद रखना, भले तुम्हारे घर वाले मेरी जान लेने के दर पर हो जाएं। वो उसको समझा रहा था, और आइंदा मेरी बात सुनने बगैर मेरी कॉल मत काटना, वरना फिर से तुम्हारे पास आ जाऊंगा इसी तरह। बाजिल ने उसको डराना चाहा। माहिन ने उसके चेहरे की तरफ देखा। एक लंबा चौड़ा शानदार मर्द कुदरत ने उसके नसीब में लिखा था। हमजा तो उसके पास से भी नहीं था, जबकि बाजिल बहुत ही ज्यादा वजीह शक्ल और सूरत का मालिक था। शरारती आंखें, सुर्ख सफेद रंगत, कसरती जिस्म, भूरे बाल हवा से उड़ उड़ कर माथे पर बिखरे हुए थे। अचानक बाजिल उसके करीब आया और अपने लब माहिन के माथे पर रख के बोसा दिया। लम्हे की कार्रवाई थी, माहिन को संभलने का मौका तक न मिला। उसने परेशानी के आलम में इधर उधर देखा, किसी ने देख ना लिया हो, लेकिन हर तरफ सन्नाटा और गुप अंधेरा था। माहिन ने बाजिल को गुस्से से घूरा तो बाजिल उसकी शक्ल देखकर हंस पड़ा। क्या हो गया? इतनी भी कोई अनहोनी नहीं करती तुम्हारे साथ? एक किसी तो किया है, एक तो इस शख्स के लिए हर बात ही मामूली थी। कोई माहिन के दिल से पूछता कि उसकी क्या हालत होगी थी। चलता हूँ अब, तुम सो जाओ रूम में जाकर, और ख्याल रखना अपना। बाजिल इसका हाथ पकड़कर सीनों की जानिब बढ़ गया। वो माहिन को उसके रूम तक छोड़कर खुद बाहर की तरफ चल पड़ा, जहाँ से वो न जाने किस तरह चौकीदार की नजर से बचाकर दीवार फलांकर नडर घुसा था। ये सच था कि माहिन के दिल में बाजिल के लिए कोई अनजाना सा एहसास पैदा हो चुका था, और ये भी हकीकत थी कि बाजिल की आंखों में जगमगाते आंसू देखकर उसको तकलीफ हुई थी। वो खुद अपनी कैफियत समझ नहीं पा रही थी। अगर बाजिल ने इसके घर रिश्ता भेजा तो उसके बाबा को तो बाजिल की जान ले लेंगे। वो कभी भी माहिन को ऐसे शख्स के साथ रुखसत नहीं करेंगे जिन्होंने उनके खानदान की इज्जत की दुनिया में घेर कर रख दी। और अगर माहिन को खुला मिल जाती है तो फिर उसके बाद वो क्या करेगी? ये सब बातें सोचने वाली थी। अब आगे का क्या सोचा है आपने? क्या करना है इस लड़के के साथ? साइमा ने मजहर साहब से माहिन के मुतालिक बात शुरू की। वो शख्स मेरे सामने तो आए, पता नहीं कहाँ छुप के बैठा है, खबीस इंसान। मजहर साहब को उसके जिक्र से ही शदीद गुस्सा आ गया था। अगर वो मिल गया तो क्या करेंगे आप? साइमा बेगम ने मुमकिन हालात पर गौर किया। उससे खुला का मुतालबा करूंगा। जाहिर ऐसे इंसान के साथ रुखसत तो नहीं कर सकता ना अपनी बच्ची को। क्या ये जरूरी है कि माहिन की बार बार शादी खत्म हो? साइमा ने किसी ख्याल के तहत पूछा। क्या मतलब? मजहर साहब ने चौंक कर उनकी जानिब देखा। क्या ये नहीं हो सकता कि हम माहिन को उसी शख्स के साथ रुखसत कर दें जैसे उसका निकाह हुआ है? साइमा बेगम ने डरते हुए पूछा कि कहीं इस बात से मजहर गुस्से में ना आ जाए। तुम्हारा दिमाग ठीक है साइमा? ये क्या कह रही हो तुम? मजहर साहब को मुतवक्का तौर पर शदीद जलाल आ गया था। आप गुस्सा ना करें मजहर, बल्कि ठंडे दिमाग से सोचें। माहिन का निकाह हो चुका है और इससे पहले उसकी मंगनी भी खत्म हो चुकी है। अब अगर हम उसको तलाक दिलवा देंगे तो आप जानते हैं कितना दुश्वार हो जाता है तलाक याफ्ता औरत के लिए इस माशरे में जिंदगी गुजारना। साइमा बेगम जहांदीदा खातून थी। वो ज़माने की परिस्थितियों को समझती थी। एक उम्र उन्होंने अकेले अपनी लड़कियों की परवरिश की थी, ज़माने के सर्दो गर्म से बचा के रखा था। अब अगर ये उस्ताद पढ़ ही गई थी तो वो चाहती थी कि उनकी बच्ची इज्जत के साथ रुखसत हो जाए। जिस लड़की ने एक बार माहिन को अगवा करवा लिया था उसके लिए दोबारा ऐसी हरकत करना कोई मुश्किल काम ना था। फिर वो किस किस को वजाहतें देती फिरेंगी। इसलिए अक्लमंदी का तकाजा यही था कि इसी शख्स के साथ माहिन को रुखसत कर दिया जाए। लेकिन ये बातें वो मजहर साहब को कैसे समझाती, जो खुद कुछ समझने को तैयार ही न थे। उन्होंने गुफ्तगू यहीं ख़त्म करके फिर किसी और दिन के लिए उठा कर रख दी। माहिन ने आज खुद को दोपहर का खाना पकाया था और अभी सबके साथ खाना वगैरह खाकर फारिग हुई थी। इसी वक्त अपने रूम में इसी चेयर पर बैठी कोई इंग्लिश नॉवल पढ़ने में मगन थी। रामिनी यूनिवर्सिटी गई थी, इसके एग्जाम्स हो रहे थे। दरवाजे पर हल्की सी दस्तक देकर साइमा अंदर दाखिल हुई तो माहिन किताब बंद करके उठी। अरे मम्मा, आप कोई काम था? मुझे बुला लेती। माहिन ने मम्मा के पास आकर कहा। अरे कोई काम नहीं था बेटा, बस ऐसे ही दिल चाह रहा था तुमसे बातें करने का तो चली आई। साइमा बेड पर बैठे हुए बोली। माहिन भी उनके साथ ही बैठ गई। तुम तो पहले ही बहुत खामोश तबीयत थी बेटा, लेकिन अब वाकई के बाद से तो बिल्कुल ही गुमसुम रहने लगी हो। साइमा बेगम ने जानबूझकर इस वाकई को छेड़ा था। माहिन ने चेहरा झुका लिया। माहिन, क्या नाम है उस लड़के का? बाजिल अहमद, माहिन ने धीरे से जवाब दिया। इसने निकाहनामे पर दस्तखत करते हुए इसका नाम पढ़ा था। साइमा बेगम ने सर हिलाया। तुम्हारे पापा चाहते हैं कि उससे तुम्हारी खुला ले लें? साइमा ने माहिन के चेहरे की तरफ गौर देखते हुए कहा ताकि उसके तासुरात जान सके।
کیا تم بھی یہی چاہتی ہو؟ انہوں نے پوچھا۔ نہیں مما، میں ایسا نہیں چاہتی۔ ماہین نے ایک لمحے میں اپنی زندگی کا اہم ترین فیصلہ کیا تھا، جو فیصلہ وہ ان 10 دنوں میں نہیں کر پائی تھی، وہ آج اس وقت اچانک اس کے دل نے کر ڈالا تھا، جسے سن کر اس کی مما کو حیرت کا شدید جھٹکا لگا تھا۔ کیا کہہ رہی ہو ماہین؟ کیا اس نے تم پر کوئی دباؤ ڈالا ہے؟ سائمہ نے اضطراب کے عالم میں پوچھا۔ نہیں مما، اس نے کوئی دباؤ نہیں ڈالا، یہ فیصلہ میں نے خود کیا۔ بابا سے بول دے گا، مجھے کھلا نہیں چاہیے، ماہین نے مضبوط لہجے میں کہا۔ ماہین بیٹا، تم نے بالکل صحیح فیصلہ کیا ہے، میں متفق ہوں تمہارے اس فیصلے سے۔ سائمہ بیگم کو ماہین کے اس فیصلے سے سکون پہنچا تھا، کیونکہ وہ خود بھی اپنی بیٹی کا گھر بسانا چاہتی تھی۔ اب ان کو مظہر صاحب کو اس فیصلے سے آگاہ کرنا تھا۔ آج ہفتے کا دن تھا، شام کا وقت تھا، نومبر کا مہینہ شروع ہو چکا تھا، موسم کافی حد تک خوشگوار تھا۔ باسل اپنے روم میں بیڈ پر آڑا تیچھا لٹا لیپ ٹاپ پر کوئی مووی دیکھ رہا تھا۔ آج اس کو 5 دن ہو گئے تھے ماہین سے ملاقات کیے ہوئے، ابھی بھی اس کے خیالات صرف اور صرف ماہین کے ارد گرد منڈلا رہے تھے، ذہن سے وہ چہرہ نکلتا ہی نہیں تھا۔ ایک دم سے اس نے سائڈ ٹیبل پر پڑا اپنا موبائل اٹھایا اور ماہین کو کال ملائی۔ چند لمحوں بعد کال ریسیو کر لی کہ السلام علیکم، کیسی ہو ماہین؟ باسل نے بےتابی سے پوچھا۔ وعلیکم السلام، ٹھیک ہوں، ماہین کی مدھم سی آواز ابھری۔ کیا کر رہی تھی؟ باسل نے پوچھا۔ کچھ بھی نہیں، ماہین نے مختصر سا جواب دیا۔ کب آؤ گی میرے پاس؟ پتہ نہیں، انتظار کر رہا ہوں تمہارا۔ میں نے تو نہیں کہا، ایک بار آجاؤ پھر بتاؤں گا۔ اگر میں آپ سے شادی نہ کروں تو جان لے لوں گا تمہاری، یہ شوق بھی پورا کر لیں گا۔ تم کیا جانو اور کتنے شوق دل میں بسائے بیٹھا ہوں۔ مطلب پاس آؤ گی تو بتاؤں گا نا، اتنی دور سے کوئی مطلب پورا ہوتا ہے؟ دیکھتے ہیں، کوئی دیکھتے ویکھتے نہیں ہے، تو مرتبہ چھوڑ چکا ہوں تمہیں۔ اس رات چھت پہ بھی بہت مشکل سے خود پر کنٹرول کیا تھا، اندازہ ہے تمہیں؟ میں نے نہیں کہا تھا کہ آپ مجھ سے نکاح کریں، شادی کے بعد جو کچھ تمہارے ساتھ کروں گا وہ بھی تم نہیں کہو گی مجھ سے، ماہین کی ہمت جواب دے گی تھی۔ باسل مسلسل شرارت پر آمادہ تھا۔ میں کل بھیجوں گا اپنے ماما پاپا کو تمہارے رشتے کے لیے، پلیز تم میرے حق میں فیصلہ دے دینا ماہین، باسل نے بہت منت بھرے لہجے میں کہا تھا۔ دیکھوں گی، اللہ حافظ، ماہین نے اتنا کہہ کر فون بند کر دیا۔ باسل کے لیے اتنا ہی کافی تھا کہ ماہین کسی حد تک اس کے لیے راضی ہو گئی تھی، اور آج تو اس نے اچھی بات بھی کر لی تھی۔ اب اس کے پیرنٹس کو منانا باسل کے لیے آسان تھا۔ مظہر، مجھے آپ سے بات کرنی ہے، سائمہ نے مظہر صاحب کو متوجہ کر کے کہا، جو اس وقت رات کے کھانے کے بعد لان میں چہل قدمی کر رہے تھے۔ ہاں بولو، سب خیریت ہے؟ انہوں نے پوچھا۔ جی سب خیریت ہے، مجھے ماہین کے سلسلے میں آپ سے بات کرنی تھی، ویسے بھی آپ کی کویت جانے میں صرف 15 دن رہ گئے، میں چاہ رہی تھی کہ اس سے پہلے ہی ہم کوئی حتمی فیصلہ لے لیں۔ سائمہ نے تمہید باندھی۔ ہاں یہ تو ہے، تم نے ماہین سے اس سلسلے میں کوئی بات کی؟ جی، اور اس نے اپنا فیصلہ سنا دیا ہے۔ سائمہ بیگم نے آج صاف بات کرنے کی ٹھان لی تھی۔ کیا کہا ہے ماہین نے؟ مظہر صاحب نے پوچھا۔ وہ چاہتی ہے کہ ہم اس کی رخصتی اس لڑکے کے ساتھ کر دیں جس سے اس کا نکاح ہوا ہے۔ سائمہ نے یہ کہہ کر مظہر صاحب کی جانب دیکھا۔ مجھے قطعاً ماہین سے اس بے وقوفی کی امید نہ تھی، مظہر صاحب نے غصے میں دانت پیستے ہوئے کہا۔ مظہر، آخر اس میں حرج ہے کیا؟ پلیز ایک دفعہ اس لڑکے سے مل کر تو دیکھیں، ہو سکتا ہے وہ اچھا لڑکا ہو۔ سائمہ بیگم اچھے لڑکے اور اس طرح کے لوگوں کی عزتوں کے ساتھ کھیلتے نہیں پھرتے، مظہر صاحب کس طرح بھی مان کر نہیں دے رہے تھے۔ سائمہ کی سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ کس طرح ان کو کنونس کرے۔ ماما بابا، مجھے آپ لوگوں سے بات کرنی ہے۔ ماہین نے ان دونوں کی گفتگو سن لی تھی اور دو ٹوک بات کرنے کے لیے وہ بابا کے پاس آئی تھی۔ انہوں نے اپنا بازو ماہین کے گرد پھیلایا۔ بولو میرا بیٹا، بابا کی جان، مظہر نے پیار سے ماہین کو ساتھ لگاتے ہوئے کہا۔ بابا مجھے کھلا نہیں چاہیے، پلیز آپ ایسا نہیں کریں۔ یہ سن کر مظہر صاحب حیرت سے ماہین کا چہرہ دیکھنے لگے، جو اپنا فیصلہ خود سنانے آئی تھی۔ ماہین بیٹا میری بات سنو، مظہر صاحب کچھ کہنا چاہ رہے تھے کہ ماہین بول پڑی۔ بابا پلیز مجھے اپنا مزید تماشا نہیں بنوانا، آپ مجھے اس شخص کے ساتھ عزت سے رخصت کر دیں پلیز بابا۔ یہ کہتے ہوئے ماہین بابا سے لگ کر پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی۔ اس کو روتا دیکھ کر سائمہ بیگم کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے اور مظہر صاحب کا دل بھی پیس گیا۔ ماہین یہ تمہارا آخری فیصلہ ہے؟ مظہر صاحب نے اس کا حتمی فیصلہ معلوم کرنا چاہا۔ ماہین نے خاموشی سے سر اس بات میں ہلا دیا۔ مظہر صاحب نے ماہین کا سر تھپ تھپایا تھا۔ رو مت بیٹا، جیسا تم کہہ رہی ہو ویسا ہی ہوگا، اس لڑکے کو بولنا میں اس سے پرسنلی ملاقات کرنا چاہوں گا، پھر دیکھتے ہیں کیا کرنا ہے۔ مظہر صاحب کو سائمہ نے بتایا تھا کہ وقتاً فوقتاً ماہین کے پاس اس کی کال آتی ہے۔ مظہر صاحب کی بات سن کر سائمہ کی پریشانی کسی حد تک کم ہو گئی تھی۔ تو آج کا پارٹ یہیں پر ختم ہوتا ہے، نیکسٹ پارٹ جو ہے انشاءاللہ جلدی اپلوڈ ہوگا، تب تک کے لیے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، اور ساتھ ہی ساتھ کمنٹ سیکشن میں بتائیں کہ آپ لوگ کون سا نول چاہتے ہیں میں نیکسٹ ریڈ آؤٹ کروں۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔